आबाद व शाद रहे। खुदा हम सब के अकीदों को कामिल बनाए। जो कि मजलिस है, ये इस मजलिस में मखसूस ज़िक्र होता है, खदीम मजलिस है, गाजी का ज़िक्र होता है। वो बेदिल का दिल अली है और अली की शबी को हूबहू अब्बास कहते हैं। रब से बोले ये हज़रत यूसुफ, रब से बोले ये हज़रत यूसुफ, ये करम मुझ पे भी किया होता, इतने भाई न दे दिए होते, एक अब्बास दे दिया होता। गाजी अब्बास दुआ पढ़ने वाले गबन ने जब जो 200 टाइम्स नहजुल बलागा पढ़ा है, पढ़ने के बाद ये कह के कलम तोड़ दिया कि अली इब्ने अबी तालिब की ये किताब को पढ़कर, नहजुल बलागा को पढ़कर मैं ये नतीजा अक्स करता हूँ, या अली ने दुनिया बनाई है या वो देख रहा था जब ये दुनिया बन रही थी। यानी कलाम खुदा से कलाम अली इतना मुशाबहत रखता है कि ऐसे लग रहा था उसे कि ये कलाम बशर हो नहीं सकता। सलवात पढ़ दे खिलकत दुनिया से पहले जिसकी विलायत की नेमत को जब अल्लाह ने पेश किया, नेमत सूरह हमद की स्टार्टिंग आयत में जो अली को छोड़ दे उसे बिस्मिल्लाह ही नहीं मालूम होता है, क्योंकि अली को छोड़ने के बाद अंधेरों के अलावा और कुछ भी नहीं है। जिसकी मोहब्बत और विलायत को खुदा ने पेश करके सारी कायनात को कुन तो कंज़िल मख्फिया जो पोशीदा खजाना था, उसने चाहा कि मैं जाहिर हूँ, तो उसने पहले ये कायनात बनाने से पहले, सब कुछ खिलकत में ढालने से पहले, क्रिएट करने से पहले उसने पंजतन के नूर को बनाया है। और ये नूर जहाँ जहाँ ये नूर है वहाँ वहाँ इंसान भी सारे एक जैसे नहीं, जिन्नात भी सारे एक जैसे नहीं, ज़मीनें भी सारी एक जैसी नहीं, पहाड़ भी सारे एक जैसे नहीं, पानी भी सारे एक जैसे नहीं, फूल भी सारे एक जैसे नहीं, खुशबुएं भी। क्यों, क्या वजह है कि जो जितने बेहतर हैं वो अली की विलायत में है। जहाँ अली की विलायत ने इंसानों ने कबूल किया तो वो मोमिन कहलाए, जिसे कुरान या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के खिताब करता है, और दूसरों को या अय्युहल्लज़ीना या अय्युहन्नास कह के आम कैटेगरी और है, खास कैटेगरी और है। जिस तरह अली की विलायत को इंसानों ने चुना, पसंद किया और आलम अरवा में अली वलीउल्लाह पढ़ा, तो खुदा ने मोमिनीन पाकीज़ा माओं के शिकम से हमें इस दुनिया में लाया। लेकिन वो इंसान जिन्होंने अली की विलायत को सोचा तो फिर उन्हें आम इंसानों में, आम लोगों में बनाया कि जो नमाज पढ़ते भी हैं होती नहीं है, जो कुरान पढ़ते भी हैं समझ आता नहीं है, जो रोजे रखते भी हैं लेकिन क्योंकि जान मेरा मौला अली हर इबादत की जान है, अगर अली को निकाल दिया जाए तो कोई इबादत होती ही नहीं है। इस तरह जिन्नात में भी अच्छे जिन हैं और बुरे जिन हैं। जो अच्छे जिन हैं उन्होंने अली की विलायत का अली की विलायत का कलमा पढ़ा और वो अली की बैयत किए हैं, और वो लोग मजलिसें भी करवाते हैं, उनके पास मजलिसें भी होती है, उनके पास अलम भी होता है, उनके पास तो ऐसी ऐसी मजलिसें हैं, क्योंकि उनका जो जिन था जाफर वो तो करबला में था। मुसलसिल वहाँ पे तरसील और वहाँ क़ियामत के मसाइब हैं, और ऐसी मुतबारिक और मोजेज़ाती मजलिस होती है। कभी कभी हम लोग अगर जो यहाँ पे हैं जिनेशन से महसूस करते हैं मजलिस में होश में रहते हैं, बेहोश नहीं रहते, उनके लिए एक जुमला कहे तो जो होश में होते हैं उन्हें कभी कभी ऐसी मजलिस मिल जाती है कि लोग थोड़े होते हैं और उनकी आवाज़ ज़्यादा आती है। ये दलील है कि मजलिस में जिन्नात आए हैं। ऐसे बहुत सारे मुकामात है कि जहां आप देखें मजलिस में मुसलसिल गिरिया होता है, यानी उनको मालूम है जो मजलिस उन्हें पसंद आती है वो लोग खुद आ जाते हैं। इस तरह पानी ने भी, जैसे अली वलीउल्लाह तो जो मीठे मीठे पानी है जो पीने के काम आ रहे हैं वो सारे इश्क़ अली में डूबे हुए हैं। बड़े बड़े समंदर जो खारे पड़े हुए हैं वो बुग़्ज़ अली में खारे पड़े हुए हैं। इस तरह ज़मीनें जो आबाद हैं, सरशाब है, शादाब है, लहलहा है, ये फल फूल आ रहे हैं, ये अली की विलायत में है। जो बस्तियां बसी हुई है, जो बंजर है, जो वीरान है, जो कांटों से पत्थरों से भरे हैं, ये वो है जिन्होंने सोचा है। इसी तरह जो फूल है, जो फूल मजा जरी पे चढ़ रहे हैं, जो फूल सेहरे में बंधे हुए हैं, वो फूलों में सबसे पहले गुलाब ने अली वलीउल्लाह पढ़ा तो वो अलम पे लगा हुआ है। उसकी खुशबू सूंघी जाती है, उसकी पत्तियों में शिफा है, उसका रंग बिना डेकोरेशन के सबसे खूबसूरत है। इस तरह दूसरे भी फूल हैं लेकिन उनमें वो बात नहीं जो गुलाब में है। यानी जिसको इज्जत मिली, मंजिलत मिली, वक़ार मिला, मर्तबा मिला, सिर्फ अली वलीउल्लाह की वजह से मिला। वो अली है। वो
عظیم نعمت جسے واجب نماز میں خدا سورہ حمد میں بار بار ہم سے ریپیٹ کرواتا ہے، انعمت علیہم، وہ جن پہ خدا نے نعمت نازل فرمائی ہے. کبھی غدیر کے میدان میں اکملت لکم دینکم واتممت علیک نعمتی، یہ نعمت جہاں علی کو چھوڑ دے تو لوگ تفاسیر لکھنے والے دوسرے مذاہب کے 73 فرقوں میں سے شیعوں کو چھوڑ کر لکھتے ہیں کہ نعمت روٹی ہے، نعمت بیٹا ہے، نعمت یہ ہے، نعمت وہ ہے. لیکن یہ سب نعمتیں خدا پوچھے گا نہیں. روٹی کھلا کر ایک بندہ دوسرے کو نہیں پوچھتا کتنے کھایا. تو خدا کی شان کریمی کے خلاف ہے کہ وہ روٹی کے لیے سوال کرے، اولاد کے لیے سوال کرے. ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کو چلچلاتی ہوئی دھوپ میں، اسی لیے شاعر کیا خوب کہتا ہے، دوپہر کی دھوپ سے اسلام کو سایہ ملا، ایک پہر میدان خون کا، ایک پہر عاشور کا. یہ دو پہر بڑے اہم ہے، ورنہ نماز پڑھنے والے تو بہت ہیں. کیا خوبصورت شعر خدا غریق رحمت اختر جلیل علامہ کا جو شعر ہے کہ ادا شام شفق پھول گریائے شبنم، خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے. یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے، خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے. سروں کی بھیڑ میں دیکھو وہ سب سے آگے جھکا ہوا جو وہ سب سے آگے جھکا ہوا جو نہیں ہے وہ سر حسین کا ہے. ہزاروں سر ہے نمازیں جنہیں بچاتی ہے، نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین. ایسا کائنات میں ایسا سجدہ کسی سے ہو نہ سکا. اور سجدے تو سب کے، ہمارے ائمہ معصومین تو زینت سجدہ ہے. عزیزم نہ مانگنے والے نے، جس کی جو وجہ خلقت سبب کائنات ہو، وہ علی جو شروع سے بانٹنے کا علی ہے. وہ علی اتنا سخی ہے، میرا مولا علی اتنا سخی ہے کہ جب لوگوں نے حاتم طائی کے چرچے بیان کیے تو مولا نے کہا اگر وہ سخی ہوتا تو اتنے دروازوں سے تھوڑا تھوڑا نہ بانٹتا، ایک دروازے سے اتنا بانٹتا کہ لینے والا سیر ہو جاتا. علی نے روٹی کے ایک جو کی روٹی کے سوال پر 70 اونٹوں کی بہار دی. بانٹنے پہ آئے تو اتنا بڑا سخی، بیماروں کو شفا دے، زمین کو نچوڑ دے، زمین کو حکم دے دے، زمین خزانے اگل دے. سورج میں چمک علی کی وجہ سے، پھولوں میں مہک علی کی وجہ سے، انبیاؤں کو منزلتیں ملی علی کی ولایت. اولو العزم کیوں ہوتے ہیں؟ قبول کیا علی ولی اللہ. جتنی منزلتیں ہیں علی دیتے آ رہے ہیں، علی بچاتے آ رہے ہیں، علی مردوں کو جلا رہے ہیں، علی چھپ چھپ کے مدد کر رہے ہیں. علی آتے ہیں تو کعبہ لائق سجدہ بنتا ہے. علی نے چاہا نہیں کہ تلوار پہ علی مانگے نہیں، بنا مانگے علی کے لیے تلوار اتری. علی نے ہر کام کیا بنا خواہش کے. ایک خواہش علی نے کی جب فاطمہ الزہرا کا آخری وقت آیا، ایک خواہش علی نے کی جو بے دل کا دل ہے، جسے خواہش ہوتی نہیں ہے، جس نے کچھ مانگا نہیں ہے لیکن اس نے ایک مرتبہ مانگنا پڑا. وہ کیا ہے؟ نماز شب کی دعاؤں میں ہاتھوں کو بلند کر کے کہا، جب زہرا نے کہا میں دیکھتی ہوں، میں جانتی ہوں کہ آپ کی وجہ سے میرے بابا کا یہ اسلام جو ہے دین خداوندی آپ کے زور بازو سے پھیلا ہے. میں بہت گھبراتی ہوں جب سے یہ سنا ہے. جبرائیل نے آتی یہ مژدہ سنایا کہ میرا حسین کربلا میں اسی دین کو بچانے کے لیے جو میرے بابا نے پھیلایا، اسی دین کی خاطر میرا حسین 3 روز کا بھوکا پیاسا شہید ہو جائے گا. تو یا علی کون ہے جو میرے حسین کے لشکر کا علمدار بنے؟ جیسے آپ میرے بابا کے لشکر کے علمدار ہیں، کون ہے میرے حسین کے لشکر کا علمدار؟ علی نے دعا کی. علی نے پہلی مرتبہ ہاتھوں کو بلند کر کے، نہ مانگنے والے نے جب مانگا عباس کو، نام بھی بی بی فاطمہ زہرا نے رکھا. یا علی نام میں رکھتی ہوں عباس کا، پہلے آپ کے نام سے عین لے لیتی ہوں، میرے بطول سے بے لے لیتی ہوں، میرے حسنین کے میرے بابا کے لقب احمد سے علی، اور میرے حسنین بیٹوں سے مشترکہ عباس بناتی ہوں. یہ نام میں رکھتی ہوں تاکہ میرے بیٹے کا نام کسی کی زبان پہ آئے تو دل میں پنجتن کی محبت اور زیادہ ہو جائے. کی تمنا شبیر کا بازو، ساتھ پکارو، رات پکارو، آ جاؤ مدد کو، آ جاؤ مدد کو. جی سلامت رہیں، آباد رہیں. علی کی دعا بن کر سارے چھوڑیوں آگے بچپنا میرے مولا کا پڑھ کے مسائل کی طرف آنا ہے مجھے. تو جلدی جب آئی نا دیکھیے، شجاعت جس کے قدموں میں ہو اسے علی کہتے ہیں، وفا جس کے قدموں میں ہو اسے علی کہتے ہیں، سخاوت جس کے قدموں میں سجدہ ریز ہو اسے علی کہتے ہیں، قرآن کی آیتیں جسے کھل کے فصیدہ پڑھ رہی ہو اسے علی کہتے ہیں. وہ علی نے عباس کو مانگا تو اللہ نے کتنا سجایا ہوگا عباس کو، اللہ نے کتنا سنوارا ہوگا عباس کو، اللہ نے کیسے بنایا ہوگا عباس کو. رسول علی کو دیکھ کے مسکراتے رہتے ہیں
لیکن جب عباس ابھی آئے نہیں ہیں، یہ بڑے معتبر متبرک تبرکن معجزاتی اشعار ہیں جو حضرت انیس نے لکھے ہیں۔ 2 ماہ کی شکم میں ہے عباس، ابھی آئے نہیں ہیں، لیکن کیفیت یہ ہو جاتی جب مولا حسین آتے تو ام البنین ان کے سکھا پھرنے لگتی، بہتی نہیں۔ ابھی 2 ماہ کے عباس ماں کی شکم اقدس میں ہے۔ لکھتے ہیں حمیدہ خاتون کہہ کے ام البنین سے وفا بتا رہے ہیں۔ دیکھیے وفا بڑی اہم چیز ہے، خدا ہم سب کو بھی امام زمانہ کا وفا شیعہ بنا غازی کے صدقے میں۔ جیسے جیسے آتے ہیں حسین مولا، ام البنین اٹھ کے صدقہ پھرتی ہے تو ام البنین پوچھتی ہے آپ ہمارے کیوں اماں، امام حسین اماں میں بیٹا ہوں، آپ صدقہ کیوں پھرتی؟ مجھے دیکھ کے اٹھ کے اٹھ جاتی ہے۔ اب یہ اشعار سمجھے گا، یہ اشعار بڑے معتبر ہیں، بڑے معتبر ہیں، جو مانگیں گے انشاءاللہ ضرور آپ کی مرادیں پوری ہوگی۔ کربلا جانا مانگ لینا، جو مانگنا ہے مانگ لینا۔ لکھتے ہیں کہ حجرے میں حمید آ کے حسین آتے تھے جس دم، حجرے میں حمید آ کے حسین آتے تھے جس دم، اٹھ اٹھ کے یہ گرد ان کے پھیرا کرتی تھی پیغام۔ شبیر تو یہ کہتے تھے اے ثانی مریم، اس خرد نوازی سے تو ہوتے ہیں خجل ہم، اماں ہمیں شرمندہ مت کرو صدقہ بھی کے، اس خرد نوازی سے تو ہوتے ہیں خجل ہم آپ کے فرزند ہے، تعظیم یہ کیسی کیوں گرد میرے پھرتی ہو، تکریم یہ کیسی وہ کہتی کہ واری گئی پوچھو تو یہ ہم سے، پلتے ہیں میرے بطن میں جو ناز و نام سے، کان ان کے لگے رہتے ہیں آواز قدم سے، آتے ہو جو تم حکم یہ دیتے ہیں شکم سے، آتے ہو جو تم حکم یہ دیتے ہیں شکم سے، کونین کے سردار کی تعظیم کو اٹھو، اماں میرے سردار کی تعظیم کو اٹھو، اماں میرے سرکار کی تعظیم کو اٹھو، تعظیم میں ہو دیر تو اے عاشق باری یہ زور دکھاتے ہیں غلامی کا تمہاری، تعظیم میں ہو دیر تو اے عاشق باری یہ زور دکھاتے ہیں غلامی کا تمہاری، اٹھتی ہوں تو پھر بیٹھ نہیں سکتی ہوں باری، ہے ترک ادب بیٹھ نہ جایا کرو، اماں عباس کو گرد ان کے پھرایا کرو۔ 18 بھائیوں کی بہن، بڑا ناز ہے عباس، بڑا ناز ہے، بڑا ناز ہے۔ جس نے مانگا ہے نا غازی سے وہ بالکل ہم سفر رہیے گا، جنہوں نے نہیں مانگا غازی سے مانگنے کی عادت ڈال لیجیے، کیونکہ بے آس ہونا عباس کے علاوہ کون جانتا ہے۔ اتنا عطا کرتے ہیں عباس کہ میں کیا بتاؤں، بہت سارے معجزے ہیں۔ مصائب سے پہلے تھوڑا سا ایک چھوٹا سا معجزہ، خدا ہر مومنہ کی یہی تمنا ہوتی ہے کہ کربلا جتنے بار جائے اتنے بار کم لگتا ہے، اور یاد رکھیے گا کربلا پیسہ لے کے نہیں جاتا، عشق لے کے جاتا ہے، کربلا محبت و مودت لے کے جاتی ہے۔ پیسے پہ بھروسہ مت کریے گا، غازی پہ بھروسہ کریے، وہ جتنے بار چاہے اتنے بار کربلا لے کے جا سکتے ہیں۔ ایک ماں اپنے 7-8 سالہ بچے کے ساتھ پہلی بار کربلا جا رہی تھی۔ اس زمانے کا واقعہ ہے، ذرا بارڈر پہ بہت دیر ہوا کرتی تھی، گاڑی میں 7-8 سال کا بچہ سویا ہوا تھا۔ اب یہ بارڈر پر جب گئی تو وہاں کے لوگوں نے کہا بچے کو دھوپ میں لے کے کیوں ٹھہری ہو، بچہ گاڑی میں سلا دو سو جائے گا۔ اب یہ ٹھہری اور جیسے ہی بارڈر کراسنگ کے سارے کام ہو گیا، آئی تو دیکھا بچہ سو رہا ہے، گاڑی میں بیٹھ گئی، سیدھا گاڑی چلی نجف اشرف پہنچ گئی۔ مولا کے روضے پہ پہنچنے کے بعد جیسے ہی سب اتر کے بچے کو اٹھانے لگے، بچے میں جان باقی نہ تھی، بچہ مر چکا تھا۔ ماں بہت روئی، ماں کا دل ہے، ایک ہی بیٹا تھا، زیارت کے لیے نکلی تھی، بہت روئی، دل ٹوٹ گیا۔ سب نجف چلے گئے زیارت میں، یہ اپنے ہوٹل میں بیٹھی روتی رہی، کیوں جاؤں، کیا ملا، خاص کوئی بیٹا۔ سب لوگ زیارت کر کے آئے، یہ کہیں نہیں گئی، پھر کربلا آ گئے۔ کربلا آنے کے بعد ہر روزے پہ سب زیارت کیے، ماں کہتی اس بچی کی چلو جس نے دیا تھا اور دے دے گا، چلو چلو، لیکن چلتی نہیں۔ اب ایک دن باقی تھا، اب نکلنے کے لیے صرف ایک دن باقی تھا۔ ماں نے بہت سمجھایا، بدتمیزی ہوتی ہے بیٹا، ایسا نہیں کرتے، چلو ذرا غازی کو سلام کر کے آؤ۔ زبردستی کر کے اسے غازی کے روزے کی طرف صحیح غازی میں جیسے یہ پہنچی، آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور دل کہہ رہے مولا آپ تو بے آس کو نہ جانتے تھے نہ مولا، آپ سے بڑھ کے اولاد کا درد اور کس کے مولا، آپ کی زیارت کو آئی تھی، ایک ہی بیٹا تھا میرا اور وہ بھی بس دل یہ کہہ رہا تھا، آنکھوں سے آنسو جاری تھے، یوں ہی بابل حوائج نہیں ہے، یوں ہی بابل مراد نہیں ہے۔ ابھی شہر میں داخل بھی نہ ہوئی تھی، جیسے ہی زری کے قریب پہنچی شہر میں بیٹھ کے حیران حیران زری کو دیکھنے لگی۔ کیا دیکھتی ہے کہ 7 سال کا بچہ دوڑتے ہوئے اماں
है, क्योंकि मालूम है तदफीन हो चुकी थी नजफ के कब्रिस्तान में। अब सब हैरान है, लेकिन जब करीब आके माँ से लिपट के रोने लगा तो सब लोगों ने ये वही बच्चा है, ये वही बच्चा है। कहा तुम कहाँ थे? कहा हम गाड़ी में सोए हुए थे, और जब हमें नींद जब हम उठे तो हमने पुकारा अम्मा अम्मा, तो एक सफेद घोड़सवार तेजी से आए और कहा हमारे घोड़े पे बैठ जाओ। हमने कहा हाथ धो ताके बैठे। खुदा इस गम के अलावा तुम्हें कोई गम न दे। तो कहा मेरे हाथ नहीं है। एक जवान साथ था, जवान ने उठा के दिखाया, अम्मा यहाँ लाके ठहरा दिया और कहा जब तक अम्मा ना आए यहाँ से हिलना नहीं, और जब अपनी अम्मा से मिलना तो कहना हमसे नाराज ना हो। हो गई शाम गरीबान वतन जंगल में, उठो भैया के अकेली है बहन जंगल में। लुट गए नस्ले गुलिस्तान अली तुम न उठे, लुटी सरकार रसूले अरबी तुम न उठे। ऐ मेरे शेर, ऐ मेरे शेर जरी तुम न उठे। हाय किस तरह हुआ तुमको गवारा भैया, हर तमाचे पर सकीना ने। 11 मुहर्रम क़यामत का दिन है। 11 मुहर्रम ज़ैनब अब्बास बन के एक को सवार करवा रही है। सबको गोदियां खुदा तुम्हारी आवाज़ के तसव्वुर करते हुए सुनना। कुचलने के बाद, जलने के बाद, तमाचे खा खा कर जख्मी जितने बच्चे मर चुके थे उसमें से जो बच गए थे वो सारे बच्चे माओ की गोद में हैं और माँ के हाथ यूं करके बंधे हुए हैं। बच्चे माँ के सीनों के लबाहों से लिपटे हुए हैं। हर बच्चा तो माँ की गोद में बिठाया गया, लेकिन हाय हुसैन की नाज़ों की पाली, हाय सीने शबीर पे सोने वाली, हाय अब्बास जिसकी गुलामी करे वो कहा हर बच्चा माँ की गोद में बैठे, लेकिन ये नहीं बैठ सकती। एक अलहदा ऊँट मंगाया गया। जैसे ही बच्ची को बिठा 3.5 साल की मासूम सी शहजादी, जैसे ही ऊँट घबरा के बुलंदी से नीचे गिरी। अब जो नीचे गिरी ना तो कमर में ऐसी हड्डियाँ टूटी कि बच्ची अब कभी कमर उठा के चलने का काबिल नहीं रही। झुकी हुई कमर के साथ ये नन्ही सी बतौल अदा करो कुछ कदम आगे बढ़ा, कातिल फिर रुक गया, बच्ची फिर गिर गई। ऐसा 2-4 मरतबा हुआ। ज़ैनब जाती है, उठा के लाती है, ज़ैनब जाती है। मलूम कहने लगा शुम्र कि अब मैं लाऊंगा फिर कभी नहीं गिरेगी, अब मैं लाऊंगा फिर बच्ची कभी नहीं गिरेगी। एक नेज़ा हाथ में लिया, एक मोटी रस्सी हाथ में ली, अदा करो मेरी मजलूम शहजादी, लहू लहान फटा हुआ करना मिट्टी पे गिरी हुई है। सखी ने नेज़ा मारा, बच्ची ने कहा झगड़ा था। नेज़े की अली से छुपा के उठाया, घबराई सकीना, शुक्र को देख के बड़ा डरते थे। अब सज्जाद भी नहीं के पीछे छुपे। हाय मेरी शहजादी कांपने लगी। मलून ने मोटी सी रस्सी ली, बच्ची के हाथों को ऐसे करके बांध लिया, रस्सी का कोना पकड़ के घसीटता हुआ। हाय मेरी शहजादी, नाज़नीन बदन, मिट्टी के जो कंकर होते हैं, बच्ची के बदन में खून लहू लहान शहजादी लाके ऊँट की पुष्ट पे औंधा डाल दिया गया। हाय नाजुक सा सीना, वो ऊँट की भरी हुई हड्डी, अब जो कस के बाद ऊँट चलने लगा, बच्ची का सीना छिलने लगा, खून पुष्ट से बहने लगा ऊँट की। ज़ैनब ने देख के फरियाद की मर जाएगी सकीना, उतार दे मेरी बच्ची को, अरे बड़ी जख्मी है सकीना। सकीना बीवी के मसाए पर मातम करते हुए गिरिया करना चाहिए और बुलंद आवाज में रोना चाहिए, जैसे कि आप शुरू से रो रहे हैं। और सकीना बीवी के मसाए पर दस्ती का इस्तेमाल नहीं करना, आंसुओं को बहने देना, आवाज को बुलंद होने देना कि उनके
नबी की मजलिस में आती है और आपको देख के दुआएं देती है। दादी अम्मा की तरह कुछ नसीब है, ये बुलंद आवाज से रो रहे हैं, मुझे तो नमाज़ पढ़ने जाने दो। ये कितने खुश नसीब है, ये मेरे पापा के क्या लगते हैं, इन्हें कोई कुछ नहीं कहता, अच्छी दुआएं देती है। अज़ादारों घुट घुट के रोती थी, सहन सहन के रोती थी, मुंह पे हाथ रख के रोती थी, जला हुआ दामन मुंह में रख के रोती थी, आवाज बुलंद होती और तालियाने मारे जाते और तमाचे मारे जाते। जिंदगी का क्या भरोसा है, बच्ची के दर्द पड़ना चाहती हूँ, शहादत जहाँ तक की ना मेरा साथ दे, लेकिन आप तसव्वुर करते हुए सुनना। अज़ादारों ऐसा जिंदान था, दीवार इतनी बोसीदा के अब गिरे और जमीन को नाहमवार कर दिया गया था, गड़े गड़े खोद कर उसमें जहरीले सांप और बिच्छू छोड़ डाले गए थे। दिन भर की धूप पड़ती थी जख्मों पर, रात भर की ओस गिरती थी जख्मों पर। ऐसे जिंदान में लाके खैद कर दिया गया। रात बिस्तर पे जाके सोना तो अपने बिस्तर की सिलवटों पे हाथ रख के कहना, हाय हुसैन की बेटी, शहजादी आप कितनी जख्मे गिरी थी। अपनी यतीमी की रात से लेकर अपनी शहादत कभी भी सोई नहीं है। सोए वो जिसे बिस्तर मिले, सोए वो जिसे जख्म ना हो, तमाचों से रुखसार जख्मे, कानों से लहू नहीं रुकता, गला जख्मी, सीना जख्मी, पुष्ट जख्मी, पैरों में छाले। कैसे सोई सकीना, कभी सोई नहीं, कभी सोई नहीं, कभी सीधे पहलू सोती, जख्मों में खाके जिंदान जाती, उठ के फैलाना शुरू कर देती, पुष्ट के बल सोती, जख्मों में फैल जाते, उठ के बैठ जाती, सीने के बल तो सो नहीं सकती थी, नहीं सुबह को सो सकती थी, बिल्कुल जागते रहती और कहती, हाय बाबा कब आओगे, बाबा बड़ी याद आ रही है, बाबा आपको देखे बगैर बाबा मेरी जान नहीं जाएगी, बाबा आ जाओ, बाबा आ जाओ। एक दिन बेटी के ख्वाब में बाबा आए, मचल के उठी, इतना रोई सकीना, हाय मेरा बाबा आया था, मुझे गोद में उठाए थे, अम्मा मेरे रुखसार उनके पोते लिए थे। ज़ैनब के पास आके कहती, पूछी अम्मा आपके माँ जाए को बुला दो, वो आपकी आवाज में आ जाएगी। इतना तड़पी है बच्ची कि संभाले नहीं संभल रही थी। मलून ने कहा, दरबारी को ले जा, कटा हुआ सर ले जा, ताकि बच्ची को दे दे ले जाकर। अज़ादारों लाने वाले ने आका के सर के जुल्फों को ऐसा पकड़ के हवा में लहराता, गले में खून, चेहरे पे तमाचों के निशान, जुल्फों में खाक, सूखे हुए होंठ, फटी हुई रगे की गले। जैसे जैसे जिंदा के करीब फटा हुआ सर आने लगा, सज्जाद की बेचैनी, बाबा की खुशबू महसूस की, जंजीरों से बंधे हुए हाथ उठे, अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूल अल्लाह। मेरी आज़ादी बेहोश पड़ी हुई है, बाप का सर लेकर सज्जाद मौला ने बेटी के बस तसव्वुर से सुनिएगा, पूरे बैंड पढ़ना चाहती हूँ, मेरा साथ देना थकना नहीं है। अज़ादारों कभी हुसैन के सीने पे सोने वाली, आज कटा हुआ सर जख्मी सीने पे है। बच्ची ने खुशबू महसूस की, आंखें खोल के देखा तो एक मर्तबा कहा, बाबा अपना अपना नसीब कभी मैं तेरे से न पास, आज तो मेरे जख्मी सीने कितने दिनों बाद आए थे बाबा, बाबा अपनी शहजादी को देखे भी नहीं, बाबा अपनी लाडली को देखे भी नहीं, हुसैन की आंखें नहीं खुली। एक मर्तबा कहा, बाबा जरा मुझे देखिए, कुछ दिनों में मेरी क्या हालत हो गई है, बाबा आप देखने से ना दादी की बदलियां छोड़ दी, देखो मेरी बदलियां। अज़ादारों हुसैन की आंखें नहीं खुली। बच्ची ने कहा, झूले से हाथ के बाबा, अकबर की अधूरी जवानी का राज था बाबा, आंखें खोल के देखिए, आका की आंखें खुल गई। सकीना बीबी ने हाथ जोड़ के कहा, ओ मेरे प्यारे बाबा, ओ मेरे गरीब बाबा, ओ मेरे शहीद बाबा, आपने 54 बरस की उम्र में
पर सबके परेशाने बन के मेरा बर्बाद आ गया बाबा पंजाब के मर जाती हूँ। सलामत रहे। बीबी की दादी आपको दुआएं दे रही है। बीबी की दादी बड़ा नियमत का दिन है। आज मसाए भी पढ़ने का दिन है ना। आज हुसैन की बेटी दुनिया से जा रही है। आज सकीना बीबी चली जाएगी, जिंदान वीरान हो जाएगा। पापा से कहने लगी पापा बड़ा मारा है, मातम करते जाए अब नहीं पड़ोगी, सब छोड़े हुए मटल जुड़े तुमने मातम करते हुए पापा बहुत मारा है। पापा मेरे कानों से लहू नहीं रहता। पापा मुझसे सदमे की रोटियां फेंकी गई। पापा मेरे धर्म भाई है, पापा मेरा भाई सैनी है, मेरा भाई लाचार है, मेरी एक अजीब मुसीबत पापा तुझे न सुनाओ तो किसे सुनाऊंगी। पापा मेरा भाई न सुने, आवाज धीमी करना शुरू कर दी थी, आवाज धीमी करते करते बाबा जब सुबह मुझे बाहर जाता मेरी जुल्फों में हाथ डालने का और बराबर नहीं आता बाबा जब समाचार आता तो कहता सुना तेरे अम्मा। सच्चाई मेरी बच्ची और आगे बढ़े नब्बे सकीना पे हाथ रखो आवाज ही ठोकी।